बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। यू आर वाचिंग कश्मीर की आवाज़ ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान अल्लाह के राजों में से एक राज है। ये पाक वतन, ये पाक सरजमीन जो लाखों शुहादा के साए में, जिसको अल्लाह ताला ने मुसलमानों को तोहफा दिया है, ये जो पूरी उम्मत मुस्लिमा के दिफा की आखिरी चट्टान है, आज उस पाकिस्तान पे एक आजमाइश आन पड़ी है। आज इस पाक सरजमीन को दुश्मनों ने एक बार फिर से चैलेंज किया है। अगर जमीन बंजर हो जाए, उस पर पानी फेंककर बारिश बरसाकर उसको जरखेज किया जा सकता है, लेकिन जब कौम बंजर हो जाए तो उसकी आबियारी शुहादा के खून से होगी। और अल्लाह का फजल है कि इस वतन की माएं इस कौम को आज भी ऐसे बेटे दे रही हैं जो खालिद बिन वलीद, तारिक बिन ज़ियाद, टीपू सुल्तान और सलाउद्दीन अय्यूबी और नूरुद्दीन संगी की मिसाल है। ये गाजी, ये तेरे पुरअसरार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ोके खुदाई, हमारे शेर और दलेर बेटे जिनकी वजह से हमारी इज्जत और आबरू कायम है, आज मैं उनको खराजे तहसीन पेश करता हूँ। अल्लाह ने हमें ऐसे बेटे, ऐसे भाई दिए हैं। उनकी उम्र देखें 19 साल, 20 साल, 21 साल, और खिताब देखिए, ये गाजी भी हैं, ये शहीद भी हैं। ये सब वक्त हमारे लिए, हमारी इज्जत व नामूस के लिए सरहदों पर खड़े हैं। वरना महाज़अल्लाह अगर हमारे फौजी ना होते तो फ़लस्तीन की माओं, बहनों, बेटियों की तरह आज हमारी भी वही हालत होती। अल्लाह ने ये जो पाकिस्तान लाखों कुर्बानियों के सदक़े में रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में उम्मत महमदिया को दिया, ये हरगिज़ अग़यार के हाथों का खिलौना बनने वाला नहीं। क्योंकि अल्लाह के फजलो करम से पाकिस्तान के पास पाकिस्तानी कौम के शेर दलेर फर्जंद हैं जो नस्ल दर नस्ल हमारे हिफ्ज़ो अमान के लिए अपनी कीमती जानों का नजराना देते आ रहे हैं। 5th जनरेशन वार का ये खेल जो दुश्मनों ने पाकिस्तान के खिलाफ खेला है, मैं आज उन दुश्मनों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि ये कभी ना समझना कि हमारी फ़ौज के जवान तन्हा हैं और तुम उनके खिलाफ हमारे अवाम में बुग़्ज़ भरने में कामयाब हो जाओगे। बल्कि तुम्हारे इस मकरू खेल का सामना करने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह 22 करोड़ पाकिस्तानी सफ़े आ रहा है। और जब वक्त आएगा तो इस मीडिया वार से हटकर हम सरहदों को भी निकलेंगे। अपनी फ़ौज से मोहब्बत हमारे खून में शामिल है। इतना जुनून मुसलमान अपनी ज़िंदगी पर नहीं करता जितना शहादत का है। और ये एजाज़ हासिल है हमारे जवानों को, हमारे पाक फ़ौज के जवानों को, जो खाकी वर्दी में घरों से निकलते हैं और सब्ज़ हलाली परचम में लिपट कर वापस अपने घरों को आते हैं। सलाम है उन जवानों को जो सरहदों पर सारी सारी रात और दिन गुजारते हैं ताकि हम सुकून से रह सकें। इसराइल ग्रेटर इसराइल के नाम से एक बहुत बड़ी रियासत कायम करना चाहता है। उसने जो नक्शा बनाया है उसमें मक्का और मदीना भी शामिल है। और इसराइल अगर सऊदी अरब पर कब्जा करना चाहे तो उसे सिर्फ 1 हफ्ता लगेगा, लेकिन मक्का और मदीना की तरफ आंख उठाकर देखने से बेशतर उसे पाक फौज के जवानों से निपटना होगा। एक जर्नलिस्ट ने शाह फैसल से पूछा कि दुनिया में कितनी ही ताकतवर अफवाज हैं, आपने सिर्फ पाक फौज को ही ये जिम्मेदारी क्यों दी है? तो शाह फैसल मरहूम ने फरमाया, अफवाज तो बहुत हैं, ताकतवर भी हैं, लेकिन हथियारों के बिना कुछ नहीं कर सकते। लेकिन पाक फौज के जवानों के पास अगर हथियार ना भी हों तो ये अपने सीने से मक्का और मदीना का दिफा करेंगे। ये पाकिस्तान आर्मी ही है जिसकी वजह से अब तक सऊदी अरब इसराइल के शर से बचा हुआ है। और इस वक्त पाकिस्तान आर्मी कई मुस्लिम ममालिक की आर्मीज को ट्रेनिंग भी दे रही है, जिसमें सऊदी अरब सरे फरिस्त है। ये हमारे मुल्क के लिए बहुत फ़ख्र की बात है कि हम हरमैन शरीफैन के मुहाफ़िज़ हैं।
الحمدللہ سم الحمدللہ۔ اب میں تمہیں ایک واقعہ سنانا چاہتا ہوں جسے سن کر پاکستان سے پیار کرنے والوں کو انشاءاللہ العزیز سکون ملے گا۔ یہ 2004 کا واقعہ ہے۔ بوسنیا کے شہر میں یوتھ ڈیولپمنٹ فار پیس کانفرنس ہو رہی تھی۔ پوری دنیا کے نوجوانوں نے شرکت کی، جس میں دنیا بھر کے معذوروں کی نمائندگی پاکستان سے شفیق الرحمان نے کی۔ شفیق الرحمان کہتے ہیں کہ مجھے فخر تھا کہ پاکستان کی نمائندگی میں کر رہا۔ یہ وہ دور تھا جب 9/11 کے بعد دنیا افغانستان کی خبروں سے پاکستان کو منسلک کر رہی تھی۔ پاکستان کا تاثر مسخ کیا جا رہا تھا۔ میرا عشق پاکستان تھا۔ یہ خبریں میرے لیے تکلیف کا باعث تھی۔ پھر قدرت نے موقع دیا اور میں سینہ تان کر کانفرنس میں شریک ہوا۔ تعارف میں نے بتایا کہ میں پاکستان سے ہوں۔ یہ سنتے ہی میری ٹرانسلیٹر آگے بڑھی، میرا ہاتھ تھام کے چوما اور آنکھوں سے لگا لی۔ میں اس غیر متوقع حرکت پہ حیران تھا۔ وہ میری حیرت دیکھ کر بولی کہ کاش ہماری نسلوں میں بھی پاکستانی پیدا ہونے شروع ہو جائیں۔ میں یہ سن کر مزید حیرت میں ڈوب گیا۔ خود کو سنبھالتے ہوئے میں نے پوچھا تو وہ کہنے لگی، جب سربیا کے گنڈے ہم مسلمان لڑکیوں کی عزت سے کھیلنا چاہتے تھے تو اس وقت بین الاقوامی امن فوج میں شامل پاکستانی فوجی جوانوں نے نہ صرف ہمیں بچایا بلکہ اپنے کیمپس میں لے کر گئے۔ ہمیں اپنی بہنوں اور بیٹیوں کی طرح رکھا۔ جب ہمیں کھانا دیتے تو خود نہیں کھاتے تھے، ہم پوچھتے تو کہتے کہ ہمارا روزہ ہے۔ کچھ ہفتوں بعد ہمیں پتا چلا کہ وہ ہمیں اپنے راشن سے کھانا دے کر خود بھوکے رہتے تھے۔ پاکستانی فوجی ہماری بچیوں سے، ہمارے بچوں سے، ہمارے بزرگوں سے بہت پیار کرتے تھے اور بہت احترام کرتے تھے۔ ہماری حفاظت کرتے ہوئے کچھ پاکستانی فوجی شہید بھی ہوئے تھے۔ اس پر شفیق الرحمان نے کہا کہ پاکستانی فوجی ہم سب پاکستانیوں کے لیے فخر کا باعث ہے۔ دنیا میں اگر کسی نے غریب اور متوسط طبقے کے افراد پر مشتمل شاندار ادارہ دیکھنا ہو تو پاکستانی فوج کو دیکھ لے۔ یہ واقعہ 2004 میں ہوا۔ اب میں فوج پر تنقید کے مناظر دیکھتا ہوں تو سوچتا ہوں کہ فوج کو برا کہنے والے کبھی اپنے بچوں کو سرحدوں پر بھیجیں تو انہیں پتہ چلے کہ دھرتی سے عشق کیسے نبھایا جاتا ہے۔ کافروں نے تو منصوبے بنا رکھے ہیں، وہ تمام مسلم ممالک کی افواج کو توڑنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے عراق اور یمن کی فوج کو توڑا، اسرائیل کے مقابلے میں لبنان کی فوج بننے ہی نہیں دی۔ مسلم ممالک کی فوج توڑ کر خطے کی ازسر نو ترتیب چاہتے ہیں، اور اب ان کا مشن پاکستان کی فوج کو توڑنا اور کمزور کرنا ہے، کیونکہ جغرافیائی طور پر اہم ہونے کے علاوہ پاکستان ایٹمی قوت بھی ہے۔ ہمارا ملک اور عوام اسی صورت بچیں گے جب آپ کے پاس طاقتور فوج ہوگی۔ سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ 3 بار ملک کا وزیر اعظم رہنے والا شخص اپنی فوج کے خلاف بھونکنا شروع ہو گیا ہے۔ وہ شخص جس کو فوج لے کے آئی اقتدار میں۔ تب مجھے بیرونی طاقتوں کے اشاروں پر کام کرنے والوں کی سمجھ آئی۔ ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہ شخص بھی ایسا کر سکتا ہے۔ اس کے خاندان نے نہ تو پاکستان کے لیے کوئی قربانی دی اور نہ ہی ان میں کوئی شہید ہے، بلکہ انہوں نے تو بس پاکستان کو لوٹا ہے۔ پاکستان نے ان کو اربوں پتی بنایا، اور اب یہ لانتی کتے ہمارے محافظوں پر ہی الزام تراشی کر رہے ہیں۔ دیکھیں بھائیو، سیاسی اختلافات اپنی جگہ رکھو، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ فوج کے خلاف بھونکنے لگ جاؤ۔ آج کے لیے اتنا ہی ہے، ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں۔ جب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔